सिंध में सिस्टम के एक कारिंदे ने मुंह खोलकर, और निगरान हुकूमत अगर ये काम करेगी तो इलेक्शन कौन करवाएगा? ये तो वैसे ही इस मुल्जिम ने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में एक मुनज़्ज़म तरीन सिस्टम की निशानदही की है। कुछ लोग कुछ दो के उसूल के तहत छूट भी जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे मुतालबा, आपसे दरख्वास्त वही कि इमरान रियाज खान के लिए आवाज़ उठाइए। ये आवाज़ मुझे और आपको इमरान के लिए उठाते रहना है, लाजमी उठानी है। दूसरा, मेरी दरख्वास्त पर आप अलग न्यूज़ सब्सक्राइब कर रहे हैं, देखने बहुत शुक्रिया। इस सपोर्ट को जारी रखिए। अब इस वीडियो के मौज़ूआत पर आने से पहले अहम तरीन ख़बर है, यानी हम इससे पहले की बात करें कि सिंध में अहम तरीन शख्सियत के लिए मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। सिंध में सिस्टम के एक कारिंदे ने मुंह खोलकर बहुत सी चीज़ें बता दी हैं कि किस तरह से ये अरबों रुपए के मामलात अंजाम दिए जा रहे थे। इन तमाम चीज़ों की बात करेंगे, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊं कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब, इनकी ज़ेर सदारत पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस, हमारा नेशनल कैरियर, इसकी निजकारी के हवाले से हिदायत ये दी गई है कि इस अमल को तेज़ तर किया जाए, इसकी निजकारी की जाए। गो के PIA के मुलाजमीन जो हैं वो इसके ख़िलाफ़ मुज़ाहिरे कर रहे हैं, वो इसके हक़ में बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन काकड़ साहब ने काबीना के इजलास में ये कहा है कि सार्फिन को बैनुल-अक़वामी मयार के हवाई सफ़र की फ़राहमी के लिए कौमी एयरलाइन की जल्द अज़ जल्द निजकारी ज़रूरी है, और उनका ये कहना है कि इसे जल्द अज़ जल्द मुकम्मल किया जाए। अब मैं आपसे पहले इस पर अपना टेक अर्ज़ कर दूँ। ये जो ऐसे इदारे जिनमें आप बतौर सारिफ पैसा देंगे, टिकट ख़रीदेंगे, सर्विसेज देंगे, ये हुकूमतें नहीं चलाती। ये जब चलाते हैं निजी लोग, तो कंपटीशन होता है, कंपटीशन में लोगों को अच्छी सर्विस मिलती है और उससे फ़ायदा होता है, और वो इदारा जो कि प्रॉफिट के लिए काम कर रहा होता है वो लोगों की सेटिस्फेक्शन के लिए बेहतर काम कर सकता है। हुकूमतें नहीं चलाती। हुकूमतें चलाती तो वही हुआ जो पाकिस्तान स्टील में हुआ था, वही हुआ जो PIA में हुआ। भर्तियां कर दी जाती हैं लोगों की सियासी बुनियादों पर, और फिर उसके बाद वो इदारा जो है पूरा का पूरा बैठ जाता है। PIA बैठ गया, पाकिस्तान स्टील बैठ गया, ऐसी दीगर महकमे आप देखते हैं बैठ जाते हैं। प्राइवेट इदारे चलते हैं तो प्राइवेट होना चाहिए, लेकिन एक तो निगरान हुकूमत के पास ये मैंडेट नहीं है, और निगरान हुकूमत अगर ये काम करेगी तो इलेक्शन कौन करवाएगा? ये तो वैसे ही लंबा अरसा बैठने की तैयारी करके आई है निगरान हुकूमत, तो इसलिए ये सिलसिला नहीं होना चाहिए। सबको प्रॉब्लम है, सारी सियासी जमातों को इससे, सिवाय नून लीग के, क्योंकि नून लीग के बारे में बिलावल भुट्टो जरदारी ये कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन को भी नहीं पता, नून लीग को पता है इलेक्शन कब होगा, तो ऐसे तो नहीं चलेगा। तो वैसे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, अब आपका कहना बनता नहीं है, क्योंकि आप इसी नून लीग के साथ हाथ मिला के सारे काम कर रहे थे। तो अब अगर आप हमें ये बातें बता रहे हैं तो बंदा आपसे कहे कि थैंक यू वेरी मच, अस्सलाम वालेकुम, आपने ये तमाम मुसीबत हमारे सर पर ला दी, आपका बड़ा अच्छा खासा इसमें किरदार है। अब आ जाइए, ये जो मामला है सिंध में सिस्टम के कारिंदे के मुंह खोलने का। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, यहाँ पर क्या होता है इसके बारे में बताएं आपको, और किस तरह से ये जो सिस्टम है इसके कारिंदे ने मुंह खोलकर तमाम बातें इस वक्त हमारे सामने रख दी हैं। बहुत अहम खबर है। अफजल नदीम डोगर साहब रोज़नामा जंग के सीनियर क्राइम रिपोर्टर, और वो सिंध में किस तरह इस्तेमाल होती है सिस्टम, वो सिस्टम के बारे में बहुत जानते हैं। कराची के क्राइम की बीट करने वाले लोग सिस्टम के बारे में बहुत जानते हैं। वैसे कराची में, सिंध में सिस्टम के बारे में आम आदमी भी बड़ी हद तक जानता है। तो अफजल नदीम डोगर साहब कहते हैं कि कराची की तामीराती ग्रुप्स और बिल्डर्स से भत्ता लेने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के इंस्पेक्टर ज़ियाउर रहमान उर्फ ज़िया काला ने हसास इदारों की तफ्तीश के दौरान अहम तरीन इंकशाफात किए हैं। इस अफजल काला को गिरफ्तार किया गया, और इस अफजल काला से जो स्पेशल इन्वेस्टिगेशन यूनिट है उसने तो की तहकीकात, लेकिन इससे हसास इदारों ने, और 2 हसास इदारे हैं, इन्होंने भी तफ्तीश की है, और इस तफ्तीश में जो हसास इदारों की थी, अहम तरीन इंकशाफात इस बंदे ने, जिसका नाम है ज़िया काला, इसने किए हैं। इस मुल्जिम ने सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में एक मुनज़्ज़म तरीन सिस्टम की निशानदही की है। इस सिस्टम के तहत, अब ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, नाम नहीं आते, यानी एक शख्स से उसका नाम है आराई, ये रिपोर्ट में लिखा हुआ है। जिस तरह भी हुआ था कि जो बलूचिस्तान पाकिस्तान बॉर्डर पर, ईरान पाकिस्तान बॉर्डर पर बलूचिस्तान में
یہ جو تیل اسمگل ہوتا ہے نا، اس میں سیاستدان، کوئی 20-21 سیاستدان، ان کے بھی نام آ رہے ہیں، سرکاری افسران کے نام آ رہے ہیں، مختلف لوگوں کے نام آ رہے ہیں، اور آپ دیکھیے کہ یہ نام پبلک نہیں ہوئے. یہ خبریں آ گئی کہ اس سلسلے میں کارروائی ہو رہی ہے، نام پبلک نہیں ہوئے. یہ نام پبلک ہونے چاہیے. یہ لوگ جو اسمگلنگ کر رہے ہیں، جو اربوں روپیہ چھاپ رہے ہیں اور جو نقصان پہنچا رہے ہیں پاکستان کو، ان کے نام پبلک ہونے چاہیے. ایسے لوگوں سے پھر بعد میں اکثر ہوتا یہ ہے کہ ڈیل ہو جاتی ہے، اور ایسے ہی لوگ جو ہیں وہ کچھ لوگ کچھ دو کے اصول کے تحت چھوٹ بھی جاتے ہیں. تو ضیاء کالا کیا بتا رہا ہے کہ آرائی نامی شخص کے توسط سے یومیہ کروڑوں روپے بھتہ جمع کیا جاتا تھا، اور رقوم باقاعدہ گنتی کے بعد تھیلوں میں بھر کر منزل پر پہنچائی جاتی تھی. اب یہ منزل بھی نہیں لکھی ہوئی یہاں پہ. سندھ کی اہم ترین شخصیت کا اس میں نام آ رہا ہے، سندھ کی اہم ترین شخصیت کا، کہ یہ جو منزل ہے یہ ان تک پہنچائی جاتی تھی. اس ضیاء کالا کے مطابق کراچی کے بہت کم ملازمین سسٹم سے جڑے ہیں ایک منصوبہ بندی کے تحت. اب آپ کو چونکہ میں نام نہیں لے رہا اور رپورٹ میں بھی نام نہیں لکھا ہوا، اور نام آنا چاہیے، نام ہمیشہ آنا چاہیے، لیکن اب جو خبر کا اگلا حصہ ہے اس سے آپ کو سمجھ میں آئے گا کہ نام ممکنہ طور پر کیا ہے. ملزم کے مطابق کراچی کے بہت کم ملازمین سسٹم سے جڑے ہیں ایک منصوبہ بندی کے تحت میرپور خاص اور سندھ کے دیگر شہروں سے 200 سے زائد ملازمین کراچی آفس ٹرانسفر کیے گئے اور ان سے یہ سسٹم چلایا جا رہا تھا. ملزم کے مطابق سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی میں بے ضابطگی کی وجہ سے کراچی کنکریٹ کا ڈھیر بن رہا ہے. یہ جو اس شہر میں یوں کر کے باہر نکلے نا، زمین سے مشروم گروتھ ہوئی ہے، اپارٹمنٹس، ادھر اپارٹمنٹ، ادھر اپارٹمنٹ، ادھر اپارٹمنٹ، اینٹ اٹھاؤ نیچے سے اپارٹمنٹ کی بنیادیں نکلتی ہیں اس شہر میں، اور دھڑا دھڑ اپارٹمنٹس بک رہے. اس شہر میں کچھ عرصہ پہلے تک اپارٹمنٹس بکتے تھے تو وہ قیمت ہوتی تھی 40 لاکھ روپے کے آس پاس، 40 لاکھ علاوہ قرضہ. یہ اشتہارات چھپتے تھے. اب اس شہر میں جب اپارٹمنٹ بکتا ہے، چلیے مہنگائی بھی بہت بڑھ گئی ہے، لیکن اب اپارٹمنٹ بکتا ہے، قیمت شروع ہو رہی ہے، بکنگ سٹارٹس فرام 15 لاکھ، اور پھر اس کے بعد 48 مہینوں کی یا 60 مہینوں کی ایزی انسٹالمنٹ پلس لون. اب یہ لون ہاؤس بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا، سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا، HBFC کا لون ہوتا ہے. یہ جو لون ہے، پھر اس لون میں بندہ اس کی قیمتیں ادا کرتا ہے، اور یہ تمام جو پروجیکٹس بنانے والے ہیں جو کراچی میں، آپ اگر کراچی کی سڑک پر جا رہے ہیں تو ایسے دیکھیں گے آپ ایک پروجیکٹ ہے جس کا اشتہار لگا ہوا ہے، اور یہ کسی پیڈسٹرین برج پہ لگا ہوا ہے. پھر آپ ادھر دیکھیں گے تو پھر ایک پروجیکٹ کا اشتہار لگا ہوا ہے، کسی عمارت پہ لگا ہوا ہے، اور آپ پھر اپنے لیفٹ پہ دیکھیں گے، رائٹ پہ دیکھیں گے تو آپ کو پھر ایک پروجیکٹ کا اشتہار نظر آ رہا ہوگا. کوئی اسکیم 33 پہ بن رہا ہے، کوئی گلشن میں بن رہا ہے، کوئی ڈالمیا میں بن رہا ہے، کوئی ملیر میں بن رہا ہے، کوئی لانڈھی میں بن رہا ہے، کوئی ملیر کنٹونمنٹ اتھارٹی کے بالکل سامنے بن رہا ہے. تو یہ مسلسل پورے شہر میں بنتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے، اور شہر سے باہر تو جنگل جو ہے وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے کنکریٹ کا. تو یہ پورا ایک سسٹم ہے. اس سسٹم کے تحت کراچی میں یہ پیسے جو ہے یہ بن رہے ہیں، لوگ لٹ رہے ہیں، اور اس میں جو بن رہے ہیں وہ تو پروجیکٹس بن رہے ہیں، جو پروجیکٹ اپروو ہوتے ہیں بنتے نہیں ہیں وہ الگ ہے. منظور قادر کاکا سسٹم سے جڑا ایک بہت بڑا نام، پاکستان سے چلا گیا، پاکستان آ گیا، ضمانت خارج ہو گئی، ضمانت ہو گئی. یہ خبریں آپ کو اگلے کچھ دن ملتی رہیں گی. اسی طرح سے آپ نے ان کیسز میں مزید نام سنے تھے، مورائی کا نام، دیگر نام. تو یہ نام جو ہے وہ اگلے کچھ دنوں میں مزید آئیں گے. میں نے آپ سے کہا تھا سسٹم کو سندھ میں رگڑا لگنے جا رہا ہے. تو جو سسٹم کو سندھ میں رگڑا لگا ہے اور مزید لگے گا، اس میں سندھ کی کچھ شخصیات کی چیخیں آپ کو سنائی دے رہی ہیں. یہ چیخیں مزید سنائی دیں گی، اور المیہ یہ ہے کہ یہ چیخیں آہستہ آہستہ تھم جاتی ہیں، کیونکہ رگڑا تھم جاتا ہے، اور رگڑا تھم جاتا ہے تو اس کے بعد پھر آپ کو دوبارہ کبھی کبھار ادھر ادھر مختلف جگہوں پر، جیسے میرے واٹس ایپ پر آپ لوگوں کے میسیجز آتے ہیں، آپ کو ایک عام آدمی روتا ہوا نظر آتا ہے. اور جو سسٹم سے جڑے کارندے ہیں، وہ کارندے کوئی ملک سے باہر چلا گیا، کوئی پاکستان میں ہی بیٹھا ہوا ہے لیکن اس کے معاملات ختم ہو گئے، یہ خبریں ملتی ہیں. تو اس بار سسٹم کو جو رگڑا لگ رہا ہے، توقع یہ کرنی چاہیے کہ یہ رگڑا ٹائٹ ہو. صرف ضیاء کالا نہیں، ہر کالے کرتوت والا جو ہے اس کے گریبان تک ہاتھ جائے، اور یہ ہاتھ جو ہے وہ پھر ہمیں نظر بھی آئے، یہ کالے کرتوت بھی نظر آئیں، اور ان کو الٹا کر کے ایسے ہلا کے جتنا مال نکلے
وہ مال قومی خزانے میں بھی جائے تو پھر میرا آپ کا اس ملک کا بھلا ہے. ورنہ یہ جو سسٹم کے حوالے سے خبریں ہیں نا کہ تھیلوں میں بھر کے رقمیں منزل تک پہنچائی جاتی تھیں، منزل مقصود تک رقموں کے تھیلوں کا سفر جاری رہے گا، کسی کا باپ بھی نہیں روک سکتا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.